AIA एयरपोर्ट्स की निजकारी, इस्लामाबाद में 2 5 स्टार होटल्स में ज्वाइंट वेंचर की पेशकश, सऊदी वफ़द की खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की एपेक्स कमेटी के अरकान से मुलाकात, आर्मी चीफ की भी खुसूसी शिरकत, कमेटी की सऊदी वफ़द को सरमायाकारी के मंसूबों पर ब्रीफिंग, मिट्यारी ट्रांसमिशन लाइन और फर्स्ट विमेन बैंक की भी ऑफर। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने कहा, पाकिस्तान में सरमायाकारी दोनों ममालिक के लिए फ़ायदेमंद है। Greatly appreciate the keen interest of the leadership of Kingdom of Saudi Arabia in enhancing investments in Pakistan. सऊदी अरब की बड़ी सरमायाकारी का खैर मकदम। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार कहते हैं, सऊदी वफ़द को ज़राअत, कानकनी और तवानाई के शोबे में मवाक़ों से आगाह किया गया। सरमायाकारों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और ताउन फराहम किया जाएगा। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, सरमायाकारी बढ़ाएंगे। SIFC के प्लेटफॉर्म पर सरमायाकारी के लिए इंतहाई संजीदगी देखने में आई। दौरा मुस्बत रहा। दोनों रहनुमाओं ने गजा की सूरत हाल नाकाबिल कबूल करार दे दी। फौरी जंग बंदी का मुतालबा। We were extremely impressed by the very, very proactive attitude that we saw in our meetings, especially with the Investment Council. We saw सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान के वफ़द के हमरा आर्मी चीफ से मुलाकात। ISPR के मुताबिक आसिम मुनीर और सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ देने से मुतालिक उमूर पर भी गुफ्तगू हुई। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात की तज़ीवराती नौइयत को उजागर करते हुए मुख्तलिफ शोबों में ताउन को बढ़ाने पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से सऊदी वज़ीर ख़ारजा और वफ़द के एज़ाज़ में इशाइया। तक़रीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि सऊदी वली अहद की तरफ से पाकिस्तान में वफ़द भेजने पर मशकूर है। ये दौरा दो तरफ़ा ताल्लुकात को बढ़ाने में अहम किरदार अदा करेगा। पूरा पाकिस्तान सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरे का मुंतज़िर है। दहशतगर्दों को किसी भी जगह से फाल न होने दे, सिपह सालार की कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में हिदायत। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, मुसल्लह अफ़वाज और सिक्योरिटी इदारों को कौम की हिमायत हासिल है, दहशतगर्दी का खतरा मुस्तकिल तौर पर ख़त्म करेंगे। फोरम ने बशाम और बलूचिस्तान हमलों की मज़म्मत की। शुरका को बताया गया, अफगानिस्तान से सरगर्म दहशतगर्द गिरोह इलाकाई और आलमी सलामती के लिए खतरा है। तक़रीबकार CPEC के खिलाफ प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहे हैं। फोरम का मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर इज़हार तशवीश। शुरका ने बेबुनियाद इल्ज़ामात के जरिए अवाम और मुसल्लह अफ़वाज के दरमियान दरार डालने की कोशिश पर भी तशवीश का इज़हार किया। कहा, ऐसी कोशिशों के खिलाफ कानून और आइन के मुताबिक सख्त कार्रवाई को यकीनी बनाया जाएगा। मशरिक़ वस्ता में जंग फैलने का इम्कान। इसराइली आर्मी चीफ की ईरान पर जवाबी कार्रवाई की धमकी। फौजी मशकों का मुआयना किया। खित्ते में ईरान के हिमायत याफ्ता ग्रुपों को निशाना बनाए जाने का खदशा। ईरानी सदर ने मुसल्लह अफवाज को हमले का मौसर और फौरी जवाब देने का इख्तियार दे दिया। इब्राहिम रईसी ने अमीर कतर को भी बता दिया, अभी तो सिर्फ इंतबाही हमला था, अब मुल्की मफादात को खतरा हुआ तो दर्दनाक जवाब दिया जाएगा। आलमी तन्हाई के शिकार इसराइल की मुस्लिम दुनिया का इत्तेहाद पारा पारा करने की साजिश। नेतन्याहू हुकूमत ने इसराइली और भारतीय मीडिया का सहारा ले लिया। ईरानी हमले रोकने के लिए सऊदी अरब, UAE और दीगर अरब ममालिक पर मदद फराहम करने का इल्ज़ाम। सऊदी अरब ने रिपोर्ट्स मुस्तरद कर दी। गजा में इसराइली बर्बरियत मुसलसल जारी। इमदादी सामान की हिफाजत पर मामूर पुलिस एहलकारों की गाड़ी पर इसराइली बमबारी से 8 एहलकार शहीद हो गए। शहादतों की मजमूई तादाद 34,850 तक जा पहुंची। ISI ने हुकूमती हिदायत पर मुजाहिरीन की क़यादत से राब्ता करके मुआहिदा कराया। जनरल फैज़ हमीद ने DG ISI आर्मी चीफ की हिदायत पर मुआहिदे पर दस्तखत किए। फैज़ाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन ने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को क्लीन चिट दे दी। कमीशन का नेशनल एक्शन प्लान के तमाम निकात पर अमल दरामद यकीनी बनाने पर जोर। रिपोर्ट में कहा गया कि सिविल मामले में मुदाखलत से इदारे के साथ मुतासिर हुई। अमन आम्मा हुकूमत की जिम्मेदारी है, दीगर इदारों को मुदाखलत से गुरेज करना चाहिए। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से निमटने के लिए ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी लाजमी है। The
کے اور پارلیمانی کمیشن بنا کے، جس کی ماڈل کہا جاتا ہے کہ جنوبی افریقہ میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن تھا، کہ سارے معاملے کو جو ہے وہ کہتے ہیں نا جی، ہم پینل کوڈ سے نکال کے کہ جی ہم نے ضرور کسی کو سزا دینی ہے، عدالت میں گھسیٹنا ہے، لیکن بہرحال اس کی جو حقیقت ہے وہ سب کے سامنے آنی چاہیے. تو وہ ایک کمیشن بنائیں اور اس پہ سب کو پھر مدعو کریں. نون لیگ رہنما خرم دستگیر نے فیض آباد دھرنے سمیت ملک میں ماضی میں ہونے والے تمام معاملات پر کمیشن بنانے کا مطالبہ کر دیا. پروگرام جیف اور غریدہ میں بات کرتے ہوئے کہا، اصل حقائق سامنے آنے چاہیے. سیریسلی مشاورت ہو رہی ہے، اس پہ ورکنگ ہو رہی ہے. میاں نواز شریف اس بارے میں بڑا سیریسلی سوچ رہے ہیں کہ وہ عدالت میں جائیں اور ادھر یہ سوال رکھیں کہ 2017 میں میری حکومت کو کیوں ختم کیا گیا. میری جہاں تک انفارمیشن ہے وہ ضرور عدالت میں اسی کیس میں سپریم کورٹ میں فریق بنیں گے. امکان ہے کہ نواز شریف اپنی سابقہ حکومت کے خاتمے کا معاملہ لے کر جلد سپریم کورٹ جائیں گے. نون لیگ کے سینئر رہنما راجہ ریاض کا انکشاف. جی ٹی وی نیوز کے پروگرام جمہوریت میں گفتگو کرتے ہوئے بولے، نواز شریف جنرل ریٹائرڈ باجوہ اور جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف فریق بنیں گے. آج خان صاحب نے شیر افضل مروت کو اجازت دی ہے کہ اس سلسلے میں وہ کنٹمپٹ کی پٹیشن فائل کرے. آج جو ہماری میٹنگ ہوئی ہے، پہلی مرتبہ جب سے خان صاحب کو جیل میں بند کیا ہوا ہے، ہمارے اور خان صاحب کے درمیان ملاقات آج ایسے کمرے میں کروائی گئی جس میں آج شیشے لگائیں تاکہ ہم قریب سے ہو کر کے بات نہ کر سکیں. بشرا بی بی، بیرسٹر گوہر علی ظفر اور دیگر کی اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات. شیر افضل مروت کو ضمنی انتخابات کے لیے مہم چلانے کی ہدایت. بیرسٹر گوہر کی گفتگو. شیر افضل مروت کہتے ہیں پنجاب کی قیادت 19 تاریخ تک جلسوں کا پروگرام بنا لے. بانی پی ٹی آئی سے شیشہ لگا کر ملاقات کرائی گئی اور بلب لگا کر آڈیو ریکارڈنگ کی گئی. جیل حکام بھی موجود تھے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سزا کے خلاف اپیل پر سماعت. عدالت نے پروسیکیوٹر کی 4 دن کی مہلت کی درخواست مسترد کر دی. ریمارکس میں کہا، کل آپ دلائل شروع کر دیں، اگر آپ کو لمبا وقت چاہیے تو ہم کل سزا معطل کر دیتے ہیں، آپ پھر جتنا چاہے وقت لے لیں. کراچی کے درخشاں تھانے میں زیر حراست ملزم کی ہلاکت. لاش پر تشدد کے نشانات مل گئے. ایس ایچ او اور ہیڈ محرر گرفتار. مقدمہ درج. ایس پی کلفٹن کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا. ڈی آئی جی ویسٹ عرفان بلوچ انکوائری افسر مقرر. پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی سامنے آ گئی. ملت ایکسپریس میں پولیس اہلکار کے تشدد کے شکار مریم کی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آ گئی. خاتون کی لاش چنی گوٹ ریلوے اسٹیشن کے قریب سے ملی تھی. مرسا نے ٹرین سے دھکا دے کر گرانے کا الزام لگایا تھا. پوسٹ مارٹم رپورٹ میں موت حادثاتی قرار دے دی گئی. جسم پر زخموں کے 5 نشانات اور ہڈیاں ٹوٹنے کی تصدیق. اہم عہدوں پر تعیناتی کے لیے عمر کی 65 سالہ حد ختم کرنے کا فیصلہ. وزیراعظم نے پالیسی میں ترمیم کے لیے سمری کابینہ سے منظور کرانے کی ہدایت کر دی. وفاقی کابینہ کا اجلاس آج وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ہوگا. آئی ایم ایف نے پاکستانی معیشت میں بہتری کی پیش گوئی کر دی. ورلڈ اکنامک آؤٹ لک رپورٹ میں کہا گیا، پاکستان میں اس سال معاشی شرح نمو 2% اور اگلے سال 3.5% تک جانے کا امکان ہے. رواں سال مہنگائی 21% ہدف کے مقابلے میں 24.8% رہے گی. اگلے مالی سال اوسط مہنگائی 12.7% متوقع ہے. پیٹرول کے بعد بجلی کا نمبر. سی پی پی اے نے 1 یونٹ 2 روپے 94 پیسے مہنگا کرنے کی درخواست کر دی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور نواز شریف کا روٹی کی قیمت معلوم کرنے کے لیے لاہور کی دکانوں کا دورہ. اڈا پلاٹ پر نان بائیوں سے ملاقات. ریٹ لسٹ کا معائنہ. نون لیگ کے قائد بولے، روٹی کی قیمت کا خود جائزہ لیتا رہوں گا. پولٹری ٹریڈرز ایسوسی ایشن کی ہٹ دھرمی. سرکاری ریٹ لسٹ میں اضافے کے باوجود پولٹری ٹریڈرز کا پنجاب میں آج سے ہڑتال کا اعلان. صوبے بھر میں چکن کی سپلائی معطل رہے گی. خیبر پختونخوا نے بھی ہڑتال کی حمایت کر دی.
खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में बारिशों से तबाही। KPK में तूफानी बारिशों के बाइस मकानात की छतें और दीवारें गिरने के वाक़यात में 15 से ज़ायद अफराद जाँ बहक और मुतादिद ज़ख्मी। 5 अजला का पेशावर से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। बालाई इलाकों में लैंडस्लाइडिंग के बाइस राब्ता सड़कें बंद। नौशहरा के मुकाम पर दरियाए काबुल में ऊंचे दर्जे का सैलाब। पीर सबाक शरीफ में सैलाबी पानी आबादी में दाखिल। फसलें तबाह। ज़िला इंतज़ामिया ने तमाम इदारों को हाई अलर्ट कर दिया। दरियाए पंचकोड़ा में भी ऊंचे दर्जे का सैलाब। चागी में भी सैलाबी रेलों ने तबाही मचा दी। बारिश बरसाने वाला दूसरा सिस्टम जनूब मगरबी बलूचिस्तान में दाखिल। बलूचिस्तान और पख्तूनख्वा में तेज हवाओं के साथ तूफानी बारिशों का इम्कान। PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। सिंध में भी बारिशों की पेशगोई। कराची में आज से बादल जमकर बरसेंगे। गरज चमक के साथ कहीं हल्की और कहीं मूसलाधार बारिश का इम्कान। सिद्रा अमीन ने स्पिन अटैक को खुफिया हथियार करार दे दिया। सीरीज से पहले ग्रीन शर्ट्स और वेस्ट इंडियन टीमों की नेशनल स्टेडियम में प्रैक्टिस। सिद्रा अमीन ने कहा, गुज़िश्ता होम सीरीज में कारकर्दगी मुतासिर कुन नहीं थी। टीम ICC चैंपियंस ट्रॉफी के लिए 6 पॉइंट्स हासिल करने की सलाहियत रखती है। पाक न्यूजीलैंड सीरीज से पहले दोनों टीमों की प्रैक्टिस। 5 T20 मैचेस की सीरीज रावलपिंडी में 18 अप्रैल से शुरू होगी। और 50 किलोमीटर तवील हब रैली क्रॉस 28 अप्रैल को होगी। बलूचिस्तान के सहरा और नाहमवार रास्तों पर बनाए गए ट्रैक पर 10 कैटेगरीज में 70 से ज़ायद ड्राइवर्स किस्मत आजमाएंगे।